अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? होप ठीक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। ये थी संडे की मॉर्निंग और ये परिंदा के बैठा हुआ था माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा दिखता है और बहुत अच्छी हवाएं चलती है। मैं कभी आपको लाइव हवाओं की आवाज़ सुनाऊंगी। और बस ये संडे था तो हम पिसीना में यानी स्विमिंग पूल में जाने वाले थे। ऐसे तो अभी हमने कोशिश करना है कि भाई परफेक्ट वाली स्विमिंग हो ही जाए। सो अभी हम नाश्ता पानी करते हैं फिर उतरते हैं। आज नाश्ते में बना रही थी मैं, मेरे पास ये फ्रेंच ब्रेड था, आपके पास कोई भी हो वो आप यूज़ कर ले और उस पर आप गार्लिक और मस्का लगा दे और उसको थोड़ी देर सेक ले, इतना अच्छा लगता है माशाल्लाह। यानी नाश्ते में तो हमको तो बहुत ही पसंद है। तो आज मैं सोचा है कि ऐसी आपसे सारी रेसिपी शेयर करें जिसमें स्टोव का इस्तेमाल यानी नो स्टोव टॉप का इस्तेमाल करके हम, हाँ एक आध बार इस्तेमाल हो गया पर अक्सर आपको आज जो भी रेसिपी मिलेगी ना उसमें विदाउट उसके यूज़ होगा। सो बस मैंने उसके लिए थोड़ा मस्का और थोड़ा गार्लिक का पेस्ट ले लिया है और उसको थोड़ा माइक्रोवेव में 10 से 20 सेकेंड गर्म कर लिया है। और फिर जब वो बस मिक्स हो जाए तो उसको फिर मैंने ये ब्रेड जो स्लाइस काट के रखे थे अब इस पर मैंने लगा के अब मैंने इसको बेक करने के लिए रख दिया। सिर्फ 10 से 15 मिनट लगते हैं, 10 से 15 मिनट भी ज़्यादा बोल रही हूँ मैं, 10 1 मिनट से भी कम लगते हैं और आपके अच्छे से गार्लिक ब्रेड सस्ते वाले तैयार हो जाते हैं। यानी आप बाहर खरीदने जाते हो बहुत महंगे आ जाते हैं, ये घर में आप बना के तैयार कर ले और चाय के साथ उसको सर्व करें, बहुत मज़ेदार हमारा संडे का नाश्ता था ये। आप ट्राई करिएगा और बताइएगा कि कैसे बने। चले फिर हम आ गए थे स्विमिंग पूल में। बच्चे जो माशाल्लाह 3 जो बड़े हैं ना वो तो काफ़ी अच्छा कर लेते हैं, लेकिन हनाना अभी उसके अब्बा ने सोचा अब उसको सिखाना शुरू कर दिया जाए। सो अक्सर अब्बा के साथ ही सीखे हुए हैं। तो आप थोड़ा सुने कि कितना वो रो रही है और उसकी आवाज़ सुने और थोड़ी देर बाद फिर उसका हाल देखे कि क्या हो गया था। Listo. Papá, papá, cámara para ver acá. अच्छा अभी थोड़े दिन पहले ही 4-5 दिन पहले ही मेरे 2 बेटे माशाल्लाह अभी स्विमिंग पूल की और क्लास ले रहे थे। सो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि एक बेटा है ना उसमें से बहुत ज़ोर से अंदर यानी स्विमिंग पूल की जो दीवार होती है उससे बहुत ज़ोर से ऐसे लग गया उसके सर पे और गर्दन पे और एकदम सब डर गए और पता नहीं क्या हुआ करके एम्बुलेंस बुलाई गई, उसको इमरजेंसी में लेके गए। और मैं लंबा डीप में नहीं जाऊंगी, बस इतना बोलूँगी कि बहुत टफ़ टाइम ऐसा लगा कि बहुत ज़्यादा ही हार्ड टाइम है वो, क्योंकि बच्चे की ऐसी कोई तकलीफ़ और बच्चा भी बहुत तकलीफ़ में था, उसको भी बहुत पेन हो रहा था। सो मैंने और इत्तेफाक ऐसा देखे ना, मैं सुबह तफसीर पढ़ा रही थी, सुबह की क्लास ही मैंने अटेंड की थी और मैं हज़रत याकूब और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से को दोहरा रही थी। मतलब सूरह यूसुफ़ हमारी चल रही तफसीर में। सो कि अल्लाह ने कैसे बाप बेटे को आजमाया है और फिर उसी से तफसीर से हज़रत इस्माइल और हज़रत इब्राहीम की तफसीर आई कि उनके बाप दादा ही होते हैं ना। सो सुबह मैं बच्चों को समझा रही थी कि बेटा फसब्रुन जमील इसको कहते हैं कि अल्लाह आजमाता है तो उस टाइम पर सब्र करना होता है। तो अभी मुझको ये जो सुबह का पढ़ा हुआ है ना वो बहुत अच्छे से याद आया। तो मैं मेरे बेटे को भी वही समझा रही हूँ कि बेटा अभी थोड़ा टाइम है इंशाल्लाह। अभी हमको नहीं पता था रिपोर्ट क्या आती है क्या नहीं आती है, क्योंकि एक लाइफ टाइम का प्रॉब्लम भी हो सकता था, अल्लाह ने बचा लिया जिससे। लेकिन बहरहाल मैं बच्चों को भी वही समझा रही थी और बच्चा भी वो लगा हुआ था और उसमें दुआ कर रहा था। अच्छा इससे एक बात तो समझ में आई, जो चीज़ यानी आप बोलते जाते हो ना वो आपकी ज़िंदगी में असर करने लग जाती है। सो अभी मैं अगर वो सुबह में तफसीर नहीं पढ़ाती तो शायद मुझको याद नहीं आता कि सब्र किस तरीके से करना है। तो वो पढ़ाने के बाद यानी जो आप बोलते हो फिर उसका आपके अंदर रिफ्लेक्शन ज़ाहिर होने लगता है। तो अगर ऐसी कोई ख़राब बात या नेगेटिव बात हम बोलने वाले बन जाएंगे ना तो हमारे रिफ्लेक्शन भी वैसे ही होंगे, हमारे अमाल भी वैसे ही होना शुरू हो जाएंगे। तो एटलीस्ट हम अच्छा बोले तो सही, तो फिर अमाल भी अच्छे होने लग जाएंगे। तो बस वो एक लंबी स्टोरी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख एहसान करम हुआ कि अल्लाह ने फिर जो भी उसकी रिपोर्ट आई बहुत अच्छी और एकदम नॉर्मल रिपोर्ट आई, अल्लाह का करम है। अच्छा फिर हम निकल गए थे मार्केट, थोड़ी सब्जियों के बाज़ार के भाई सब ख़त्म भी हो गया था घर में, तो थोड़ा लावा के उसको जो भी काटना बिटना है वो सब कर करा के रख दे। अच्छा मैंने कभी है ना कभी हाईवे पे नहीं चला, मैं ड्राइविंग करती हूँ माशाल्लाह से, और नॉर्मल जो ड्राइविंग होती है बच्चों को स्कूल ले जाना आना, खुद जाना आना मदरसे, पर जो फुल हाईवे होता है ना उस पर मैंने पहली बार चलाया। मेरे शौहर ने कहा कि चलो आज तो रोड भी खाली होगा तो तुम चलाओ। मैंने कहा कि नहीं भाई मैं नहीं चला सकती, तो उन्होंने कहा कि नहीं अब ड्राइविंग बहुत अच्छी हो गई, कर सकते आराम से।
سو الحمدللہ پھر چلایا ہے تو بہت ہی مزہ آئی ہے، اور ان کے سپورٹ کی وجہ سے یہ ممکن نہیں تھا، تو اللہ کا شکر ہے کہ بہت زیادہ انہوں نے سپورٹ کیا. حالانکہ وہ تیار نہیں تھے. جب میں شروع میں نے کہا کہ مجھ کو ڈرائیونگ سیکھنی، تو انہوں نے منع کر دیا تھا، کیونکہ مجھ کو روڈ وے پہ نا بہت زیادہ ڈر لگتا ہے کہ کوئی چلا رہا ہو تو ڈر میرے کو لگ رہا ہوتا ہے کہ بھئی تھوڑا دھیرے تھوڑا آہستہ. تو ایسا تھا کہ نہیں سیکھ پاؤں گی، پر میرے کو ایسا تھا کہ مجھ کو سیکھنا ہی سیکھنا ہے. تو اپنے لیے چیلنج لینا وہ مجھ کو بہت اچھا لگتا ہے، اور اس پہ پورا جب ہو جاتا ہے نا تو بہت اچھی فیلنگ اور وائبز آ رہی ہوتی ہے. تو اسکل سیکھنا میرے کو الحمدللہ شروع سے شوق ہے کہ بھئی کوئی بھی اسکل ہو جو میرے لیے تھوڑی چیلنج بن جا رہی ہو تو اس کو کر لینے میں مزہ آتی ہے مجھ کو. تو ڈرائیونگ بھی اس میں سے ایک یہی ہے. تو آپ دیکھیے اور بتائیے گا کہ کیسی چل رہی ہے گاڑی. الحمدللہ اچھی چل رہی تھی. اچھا تھوڑی سی یہ مارکیٹ آپ گھوم لیں ہمارے پاناما کی. ایسے تو آپ نے گھومے ہوں گے، پر نیو سبسکرائبر جڑتے رہتے ہیں تو بھائی چلے گھوم لیں آپ یہ تھوڑی سی. اور میں پچھلے ٹاپک کے حساب سے تھوڑی سی بات کر لیتی ہوں. جو میں نے حضرت یعقوب اور حضرت یوسف کا ذکر جو چھیڑا ہے، تو اس میں ہم کو ملتا ہے کہ بہت تھوڑا ٹائم حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس ان کا بیٹا تھا، اور اس کے بعد پھر آپ کو سب کو اسٹوری پتہ ہے. لیکن وہ تھوڑا سا وقت جو باپ بیٹے نے ایک ساتھ گزارا تھا، یعنی ان کی جو بات چیت کا ماحول ہوگا، تو اس تھوڑے سے وقت نے یوسف علیہ السلام کو آگے کتنے بڑے بڑے فتنے، کتنے چیلنجز تھے، کتنا فتنے والا ماحول تھا، لیکن اس ماحول میں یوسف علیہ السلام کو جانے نہیں دیا. ہر بار برائیوں سے بچا کے نکلے ہیں وہ. تو سمجھ میں یہ آیا کہ ان کا باپ اور بیٹے کا ریلیشن اچھا تھا، تو اللہ کے ساتھ ریلیشن بھی اچھا ہو گیا. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے کا ڈائریکٹ ریلیشن اللہ سے اچھا ہو جائے، نماز بچہ پڑھنے والے بن جائے، روزہ، لیکن ہمارے اور بچے کا رشتہ اچھا ہم بنانے کی فکر نہیں کرتے. تو سمجھ میں آتا ہے کہ اگر گھر کے رشتے یعنی ماں باپ کا رشتہ اگر بچوں کے ساتھ اچھا ہوگا تو خود ہی اللہ کے ساتھ اس کا رشتہ اچھا ہو سکتا ہے. آج دیکھنا ہم بچوں کو اچھے میں اچھا کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، ان کی یعنی ساری چیزوں کا خیال کرتے ہیں، لیکن ایک چیز جس کو ہم اچھا نہیں بناتے وہ ان کا اور ہمارا رشتہ ہے. اگر ہمارا ان کے ساتھ رشتہ اچھا نہیں ہوئے گا تو پھر آگے آپ یہ جو بھی کر لیں گے بچہ آپ سے دور ہوتے جائے گا. تو ان کے لیے ایک اوپن ماحول رکھے کہ ان کو جو بھی فیل ہوتا ہو وہ آپ کے ساتھ آ کے یعنی ان کو ٹائم دینے والے بن جائے. ہم دیکھیں یوسف علیہ السلام جیسے ہی خواب دیکھتے ہیں تو آ کے اپنے ابا کو بتاتے ہیں نا، تو یہ ان کے ادھر کا یعنی ایک بنا کے رکھا تھا کہ کچھ بھی ہو تو بھئی آ کے ادھر ہی بولنا ہے. پھر یہ ہم نے سارا کچھ لے لیا جو بھی یہ ضرورت تھی. بہت میں نے بتایا کم آتے ہیں، پر جب بھی آتے ہیں پھر کافی کچھ فروٹس وغیرہ ویجیٹیبل وغیرہ لے جاتے ہیں. اچھا میں یہ چکن کے نان بنا رہی تھی تو میں نے سوچا بھئی آپ سے یہ ریسیپی شیئر کر لی جائے. بہت ہی اچھے بنے تھے. انشاءاللہ میں ڈسکرپشن میں لکھ دوں گی کہ کتنا کیا لیا ہے. بس وہی نارمل جو گوندتے ہم آٹا، اس میں نے میدا، شکر، نمک اور ایسٹ اور دودھ اور تھوڑا زیتون کا تیل، کوانٹٹی انشاءاللہ ڈسکرپشن میں لکھ دوں گی، وہ سب ڈال کے ایک اچھا سا سافٹ سا ڈو بنا لیا ہے. اور پھر اس کے لیے میں نے چکن کے اندر فیلنگ کرنے کی تھی نا، تو چکن میں نے تیار کیا. چکن میں نے کالی مرچ نمک لگا کے رکھا ہوا تھا. میں نے ایک فرائی پین میں تھوڑا سا تیل ایڈ کیا ہے اور پھر اس میں لہسن کا پیسٹ ڈال دیا، اور پھر میں نے بتایا چکن کو مسالہ لگایا تھا وہ ڈال دیا. پھر دہی اور چکن ٹکا مسالہ جو ہوتا ہے شان کا وہ ایڈ کر دیا ہے. اور بس اب یہ چکن کو میں اچھا سا بھون لوں گی، یعنی گل بھی جائے بھون بھی جائے. جب وہ اچھا سا گل گئی اور بھون گئی اس کے بعد میں نے اس کے ریشے ٹھنڈی ہو گئی نا، تھوڑا ریشہ کر دیا اور اس کو پھر سے پکانے کے لیے تاکہ اچھے سے سب مسالہ اندر سے لے جائے. پھر وہ جب اچھے سے یعنی بھون گئی تو اس کے بعد میں نے اس میں تھوڑی سی ملائی ڈال دی ہے، کریم ایڈ کیا ہے. اور بس پھر ایک یعنی 2 روٹیاں ایسی میں نے بیلی ہے، ایک روٹی بیلی اور اس کے اوپر یہ چکن کی فلنگ رکھی ہے، پھر دوسری روٹی رکھ دی. اور اس کے بعد پھر میں نے تھوڑا کیا کہتے ہیں دودھ لگایا ہے، اور پھر تل ہے اور کلونجی ہے، اور تھوڑا بیلن کی مدد سے تھوڑا کہ اندر تک اچھے سے پک جائے اسے ہول کر دی ہے. اور بس اس کو ڈال دیں آپ اوون میں. نو اسٹوپ میں نے کہا تھا نا، تو بس وہ ڈال دیا اور تھوڑی دن بعد دیکھیں کتنے مزے کے بنے. اس کے ساتھ ہی میں نے چکن کے بنس بنائے تھے، اس کی ریسیپی میں نے آگے شیئر کی ہوئی ہے. انشاءاللہ میں دیکھوں گی ڈسکرپشن میں اس کا لنک ڈال دوں گی. اور یہ بھی ٹرائی کریے گا، بہت ہی اچھے بہت مزے کے لگتے ہیں اور بچے کافی ہمارے خوش ہو جاتے ہیں. تو بس ہم تو تھوڑی اس کو چٹنی وغیرہ کے ساتھ کھا رہے تھے، کوکو کی کھوپرے کی یعنی چٹنی وغیرہ میں نے بنائی ہوئی تھی نا، تو بس اس کے ساتھ کھا رہے تھے. ہوپ آج کا ویڈیو آج کی ریسیپیز آپ کو اچھی لگی ہوگی. لگی ہے تو اس کو لائک شیئر سبسکرائب کرے. تب تک کے لیے السلام علیکم.